अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। कोहिनूर एट 9 के साथ मैं हूं डॉक्टर नबीहा अली खान। होप कि आप सब लोग जो है वो बिल्कुल ठीक ठाक खैरियत से होंगे, खुश रहिए। और साथ ही जो है वो आपको पता है कि सुबह 9 बजे जो है वो ख़ास किस्म का एक प्रोग्राम जो है वो आपको देखने को मिलता है, जिसमें हम आपकी मुलाकात करवाते हैं कुछ ऐसी डिफरेंट पर्सनैलिटीज़ से जिन्होंने अपने शोबे में जो है वो बड़ा काम भी किया है और अपने शोबे से हट के भी जो है वो बहुत सी जो है वो ऐसे काम कर रहे हैं जिसमें लोगों की मदद भी शामिल है और दूसरी चीज़ें जिससे जो है वो लोगों का भला हो सके, कुछ अच्छा काम हो सके। तो ऐसे लोगों को हम चुन के जो है वो इस प्रोग्राम में लेकर आते हैं और आपसे मुलाकात करवाते हैं, ताकि हमारे लोगों में जो है वो एज अ मोटिवेशन आपको जो है वो कुछ करने का मौका मिले, और जो लोग कुछ करना चाहते हैं, आगे बढ़ना चाहते हैं, उन्हें इन लोगों को देख के जो है वो हौसला भी मिले। तो आज की जो हमारी मेहमान है उनका ताल्लुक भी जो है वो एक ऐसी पर्सनैलिटी भी है कि जो शोबे के लिहाज से तो डॉक्टर हैं, लेकिन वो जो काम कर रही हैं वो बड़ा ही आप उसे ये कह सकते हैं कि लोगों की खिदमत और खिदमत खल्क जो है वो कर रही हैं। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है डॉक्टर अस्मा अली शाही, और CMH में होती हैं और माशाल्लाह जो है वो चाइल्ड लेबर के हवाले से भी बड़ा काम कर रही हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहिबा। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं आप? अल्लाह का शुक्र, मैं ठीक हूँ। आप सुनाइए, आप ठीक है, खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह। डॉक्टर साहब, डॉक्टर तो आप हैं ही हैं जी, लेकिन ये जो एक आप सोशल एक्टिविस्ट हैं, सोशल वर्कर हैं, लोगों की खिदमत कर रही हैं, खासतौर पे चाइल्ड लेबर के हवाले से आप काम कर रही हैं, इस हवाले से जरा हमें बताइएगा। बेसिकली जो है ये शुरू मेरी बहुत छोटी एज में हुआ। मैं कुवैत स्कूल में, इंडियन पब्लिक स्कूल में पढ़ती थी। अच्छा जी, तो हमारी फैमिली उधर होती थी। वहां से हम लोगों की जो पाकिस्तानी स्टूडेंट्स थे वो प्रेजेंट कर रहे थे यूनिसेफ की एक फोरम में। अच्छा, वहां से जब मैंने प्रेजेंट अपना किया, मैंने एक डिबेट की जिसपे मैंने इशू जो लिया था वो हमारी उस अवाम के लिए था जो कि तालीम से महरूम रह जाते हैं। अच्छा, सही। तो उसमें मेरा इतना हायर लेवल पे गया वो इशू कि उन लोगों ने फिर मुझे सिलेक्ट किया एज अ चाइल्ड वर्कर। जबरदस्त जी। और वो फिर उसके बाद प्रेजेंट करते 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 फिर मैं यूनिसेफ की हायर लेवल पे चली गई। फिर जब मैं पाकिस्तान आई अपनी हायर एजुकेशन के लिए, तो फिर यहाँ पे है एक OCF, ऑफिस ऑफ चाइल्ड फैसिलिटेशन। बिल्कुल बिल्कुल, OCF। इस सेंटर के साथ जब मेरा लिंक अप हुआ तो फिर हम लोगों ने बड़े पैमाने पे जाके काम करना शुरू किया। वहां से हम लोग जाते थे स्लम्स में, छोटे शहरों में जाते थे जहाँ की हम तालीम के लिए लोगों के जहनों को उजागर करते थे कि वो किस तरह अपने बच्चों को जो कि काम के सिलसिले में मुश्किल टास्क था जो आप करते थे और आपको दिया गया। और यूनिसेफ इस टाइम जो है वो पाकिस्तान में जो है वो बहुत काम कर रहे हैं, और आप जैसे जो है वो काबिल लोगों को उन्होंने जो है वो इस काम के लिए जो वो लगाया हुआ, तो चलिए अच्छा है। तो ये कितना मुश्किल टास्क था ऐसे जो है वो स्लम्स एरियाज में जाके ऐसे लोगों को मोटिवेट करना, उनको इस तरफ लेके आना जिनको पता ही नहीं है कि तालीम है क्या और एक काबिल शख्स होता क्या है। बिल्कुल, आपने बहुत अच्छा ये क्वेश्चन मेरे से किया। जब हम लोग पहले जाते थे वहाँ पे काम के लिए, तो लोग हमें ये समझते थे कि ये लोग हमें किसी गलत काम में लगाने के लिए आ रहे हैं, ये तो हम लोगों से हमारे बच्चे छीन के ले जाएंगे। बिल्कुल बिल्कुल, इस तरह के उनके जो है माइंड सेटअप हुए होते हैं। लेकिन उसके बाद फिर आहिस्ता आहिस्ता जो लोग इस चीज को, माएँ जो है वो ज्यादा अच्छा परसीव कर लेती थी। हम लोगों ने ये कंपैरिजन भी किया कि माएँ अपने बच्चों की फलाह के लिए ज्यादा आगे बढ़ चढ़कर हिस्सा लेती थी एज कम्पेयर टू उनके फादर्स। वो थोड़ा सा हेजिटेट करते थे कि अगर हम इन बच्चों को तालीम पे लगा देंगे तो हमारे घर को कौन चलाएगा, उनका कमाएगा कौन। बिल्कुल ठीक। तो ये सिलसिला जो था ये थोड़ा सा मुश्किल, हमें मरहलावार उनके जहनों को थोड़ा सा क्लीन करने में, उनमें एक शम्मा रोशन करने में हमें बहुत वक्त लगा। इसके लिए बजट भी चाहिए होता था। ऑब्वियसली कोई भी चीज ऐसी नहीं होती। हम उन्हें गिफ्ट्स भी दिया करते थे, हम उन्हें थोड़ा सा राशन भी दिया करते थे ताकि उनका माइंड ये चीज जो है डाइवर्ट कर सके कि हमारे बच्चे ही सिर्फ घरों में राशन नहीं लेके आएंगे। देयर आर सम कैंपेन्स जो कि हम लोगों को पहुंचा देंगे। बिल्कुल ठीक है। ये हुआ। उसके बाद मैं थोड़ा सा आपको ये बताना चाहूंगी कि पाकिस्तान को ही क्यों चूज किया गया इन सारी चीजों के लिए। सही। क्योंकि पाकिस्तान में 3rd हायर रेशो है कि जहाँ 11 मिलियन बहुत बड़ी पॉपुलेशन है, बहुत बड़ी, जहाँ पे चाइल्ड लेबर करवाया जा रहा है। बिल्कुल ठीक। हमारे यहाँ बच्चों को महरूम कर दिया जाता है इवन कि उनकी बेसिक खाने पीने की अशिया से। बिल्कुल ऐसा ही। 11 घंटे वो फैक्ट्रियों में काम करते हैं। अगर हम इसका मवाजना किया जाए दूसरे ममालिक से जो कि इस वक्त डेवलप्ड हैं, अगर हम उनसे मवाजना करें तो वहाँ पे बच्चों के लिए तालीम के लिए भी सिर्फ 7 घंटे दिए जाते हैं। सही। लेकिन पाकिस्तान में 11 घंटे उनसे काम करवाया जा रहा है। मतलब पढ़ाई तो दूर की बात, उनसे
کام کروایا جا رہا ہے, ان سے محنت مشقت کروائی جا رہی ہے, وہ بھی 11 گھنٹے کی جو ہماری نوکریاں انہیں دی جاتی ہیں, صحیح وہ ان کی عمر سے بہت زیادہ کام لیا جاتا ہے. بالکل ایسے ہی ہے. تو یہ چیزیں جو تھیں, یہ 8 گھنٹے ہی بہت ہوتے ہیں, تو یہ تو 11 کی بات آ گئی. ہم اگر اپنی شعبے میں بات کریں تو ہم لوگ جو ہے وہ اسٹرائکس پہ چلے جاتے ہیں کہ ہم لوگوں کو زیادہ کام کرنے کا کہہ دیا جائے. بالکل ایسے. لیکن وہ معصوم بچے جن کی ہاتھوں میں کھلونے ہونے چاہیے, ان سے اوزار کے ساتھ ہم لوگ ہی کام کرواتے ہیں. ڈاکٹر اسما, یہ زندگی کا ایک مشکل ٹاسک تھا جو آپ کو دیا گیا, اور میں سمجھتی ہوں کہ کسی بھی ڈاکٹر کے لیے اسپیشلی اپنے پیشے کو سامنے رکھتے ہوئے پھر یہ ایکسٹرا ایک اس کو ایکٹیویٹی ہے, یہ ایکسٹرا ایک فیور ہے, لوگوں کی مدد کا جذبہ ہے جو آپ لے کے آگے چلی, اور یونیسیف کے ادارے کے ساتھ جو ہے وہ آپ نے مل کر جو ہے وہ کام کیا, پھر یہاں پر جو ہے وہ باقاعدہ طور پہ ابھی بھی جو ہے وہ اس سے ریلیٹ ہے. تو مجھے یہ بتائیے گا کہ سب سے زیادہ بچے آپ سے جو ہے وہ اٹیچ ہوئے, یا والدین نے بھی اس بات کو سمجھنے کی کوشش کی کہ آپ جو انہیں سمجھانے کے لیے وہاں پر آئی ہیں اس سے کتنا فائدہ ہوا؟ میں نے آپ نے یہ جو پوائنٹ ریز کیا نا, سب سے آپ کی اہم بات یہ کہ بچے جو تھے نا وہ بہت زیادہ اٹیچ ہو جاتے تھے, اور بچے خود بول کر کہتے تھے کہ ہمیں یہ کام نہیں کرنا, ہمیں پڑھنے کا شوق ہے. جب ہم انہیں کتابیں تھماتے تھے تو وہ انہیں دیکھ کر, وہ انہیں پڑھ کر بہت زیادہ خوشی محسوس کرتے تھے, اور وہ یہ کہتے تھے, جب میں کسی سے پوچھتی تھی کہ بیٹا آپ بڑے ہو کے کیا بننا چاہتے ہو, تو ان سب کا یہ ہوتا تھا ہم ٹیچر بننا چاہتے ہیں, ہم ڈاکٹر بننا چاہتے ہیں. کوئی بھی یہ نہیں کہتا تھا کہ ہم لوگ کسی فیکٹری میں ملازمت کرنا چاہتے ہیں, ہم سلائی کی کسی چیز کو, جیسے فٹ بال کی سلائی کرنے کے لیے ہم لوگوں نے یہ نوٹس کیا کہ فیصل آباد والی سائڈ پہ وہاں پہ فٹ بال فیکٹریز جو بناتی ہیں, وہاں پہ سب کے سب 10 سال سے کم عمر بچے تھے. صحیح. اب آپ کو میں کس طرح بتاؤں, ہمارے ملک المیہ ہے کہ ان کے ہاتھوں میں سوئیاں لگ کے وہ ساری کی ساری سوجن ہوا کرتی تھی, جن پہ پھر ہم لوگ انہیں مرہم وغیرہ بھی فری دیتے تھے. ڈاکٹر صاحبہ, کتنے بچوں کو آپ ان تمام چیزوں سے نکالنے میں اب تک کامیاب رہی ہیں, اور کون سی ایسی چیزیں ہیں جو اب بھی آپ کے مائنڈ میں ہیں کہ اگر ایسے نہیں, مجھے ایسے تھوڑا موقع اور دیا جاتا تو میں مزید اس میں کام کر سکتی تھی, یا کر رہی ہیں مزید, آپ کی پلاننگز کیا ہیں؟ اور سب سے پہلے تو مجھے یہ بتائیں نا کہ کتنے لوگ, کتنے بچے جو ہے وہ آپ نے اس سچویشن سے نکالے؟ ہم لوگوں نے جو بیسک سارا کام کیا نا, وہ ہم لوگوں نے گجرانوالہ میں کیا, فیصل آباد میں کیا. اس کے بعد جو ہمارے یہ شادرہ وغیرہ کے جو چھوٹے چھوٹے سکولز تھے, اور وہاں پہ آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ وہاں پہ کچی بستیاں بہت زیادہ ہیں. بالکل. تو ہم لوگوں نے ان میں جا کر جو لوگوں کو کتابیں اور یہ ساری راشن وغیرہ کی اسکیم جو چلائی تھی نا, وہ کافی حد تک ہم لوگ یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہاں سے 500 to 1000 جو ہم لوگوں کے پاس اسٹوڈینٹس جو تھے وہ اویلیبلٹی ہوئی تھی. پھر انہیں گورنمنٹ اسکولز میں جو ہے ہم لوگوں نے داخلے کروائے ان کے. لیکن اصل میں ایشو یہ ہوتا ہے کہ جب ہم لوگ کسی چیز کو لے کر چلتے ہیں تو ہمیں باہر کی امداد تو کافی ناکافی ہوتی ہے, لیکن ہم لوگوں کو اپنے گھر سے بھی کچھ نہ کچھ دیے جلانے پڑتے ہیں. تو ابھی ہم لوگوں کے لیے جو بیسک ایشو وہ یہ آ رہا تھا کہ ہمارے پاس ایک پلیٹ فارم نہیں تھا. اچھا, ہم لوگ گورنمنٹ سکولز میں ہی جو ہے ان کو داخل کروا سکتے تھے. اب گورنمنٹ سکولز میں جانے کے لیے بچوں کو جو چیزیں چاہیے ہوتی ہیں وہ یہ چاہیے ہوتی ہیں کہ وہ ان کے ایک تو ماں باپ جو ہیں وہ اس چیز کے لیے ولنگ ہو. ہاں, پہلے تو تیار ہونا کہ بچوں کو جو ہے وہ پڑھنے کے لیے بھیجنا ہے, کیونکہ یہاں تو ہمارے معاشرے میں المیہ یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں یہ بچہ تو ہمارا کمانے کے لیے ہے, آپ اس کو اٹھا کے جو ہے وہ پڑھائی پہ لگا رہی ہیں, تو ہمارے گھر کے خرچے اور اخراجات کون پورے کرے گا. اس چیز سے ان کو نکالنا, اور پھر اگر ان کی آپ کیا مالی امداد بھی کرتے تھے کہ وہ اپنے بچوں کو جو ہے وہ پڑھائی کی طرف لے جائیں, تو ان کی کچھ جو ہے وہ منتھلی کوئی مالی امداد وغیرہ ہو جائے, ایسا بھی کچھ سیٹ اپ تھا؟ جی, اصل میں یہ جو سیٹ اپ تھا وہ اس طرح تھا کہ ہم ان کے فادرز جو تھے بچوں کے, موسٹلی فادرز جو تھے, ان کو ہم لوگوں نے چھوٹی چھوٹی نوکریوں پہ لگوایا. یونیسیف کا جو ادارہ میں نے آپ کو بتایا OCF, اس میں چھوٹی چھوٹی نوکریاں انہیں دیں تاکہ وہ ان لوگوں کی یہ ریلائبلٹی جو ان کے بچوں پر آ چکی ہوئی ہے وہ ختم ہو کر ان کے کندھوں پہ وہ ذمہ داری جائے, تاکہ وہ یہ ذمہ داری اٹھانے کے لیے تیار تھے. ان میں سے کتنے ایسے والد تھے جو یہ کام کرنا ہی نہیں چاہتے تھے؟ آپ کو یہاں پہ بھی مشکلات آئی ہوں گی, آپ کو یہ بھی چیز جو ہے وہ ان کو سمجھانے میں اور کرنے میں آئی ہوں, کیونکہ بچوں سے کام کروانا ان کو زیادہ آسان لگتا ہے, اور خود بیٹھ کر کھانا تو بہت آسان ہے نا. تو اب جب خود آپ کو کمانا پڑتا ہے یا جانا پڑتا ہے, تو ایسے والدین جو یہ چائلڈ لیبر جو ہیں ہمارے یہاں, ان کے تو والدین کو بیٹھ کے کھانے کی عادت ہے. آپ ان کا مائنڈ چینج کرنے میں جو ہے کس حد تک کامیاب ہوئی؟ کتنے والد نے جو ہے وہ خود کام کیا, کتنے والد نے آپ کو ہی صاف جو ہے وہ الفاظ منہ پہ کہہ دیا کہ جی آپ چلی جائیں سے, ہمیں ٹینشن نہ دیں؟ بالکل, یہ ان چیزوں کا بہت دفعہ سامنا کرنا پڑا ہے کہ انہوں نے ہمیں کہا کہ آپ کیا ہمارے گھر کے خرچے چلائیں گے کہ آپ ہم لوگوں کو اس طرح بلا رہے ہیں. لیکن جیسے کہ میں نے شو کے آغاز میں کہا کہ جو ان کے
वालिदैन थे उनमें से जो माएँ थी वो बहुत ज्यादा सरगर्म थी इस मामले में. वो चाहती थी कि हम लोगों से ज्यादा हम लोगों के बच्चे जो हैं वो पढ़ें और हम लोग काम कर लें. सही. तो मैंने आपको बताया कि हम उन्हें छोटी छोटी नौकरियां दिलवाते थे. ठीक. जैसे कि कैंटीन में वेटर्स वगैरह ऐसी नौकरियां दिलवा दी, और उसके अलावा उनकी माओं को हेल्पर्स के तौर पे वहां पे स्कूल्स वगैरह में उनकी जॉब्स वगैरह का अवेलेबिलिटी करवाई. तो माएँ जो थी उन्होंने बहुत ज्यादा इसमें रोल प्ले किया कि उन लोगों ने कहा कि हम लोग जॉब करेंगे लेकिन हमारे बच्चों को तालीम मुफ्त दिलवाई जाए, मतलब हमारी तरफ से एक पैसा ना लगे, ये वाली चीज उनकी भी जायज है. सही है. मैं आपको कुछ इन्फॉर्मेशन इस लिहाज से ये देना चाहूंगी कि अगर हम लोग अपने वर्ल्डली इनकम पर कैपिटा देखें जो कि साल में एक इंसान पे इनकम आनी चाहिए, वो अकॉर्डिंग टू वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन जो कि उनकी सेहत को अच्छा रखने के लिए वो $1,600 होती है. सही. लेकिन अगर हम थर्ड वर्ल्ड कंट्री का देखें और अगर अपने मुल्क में देखें तो सिर्फ $6 पर कैपिटा इनकम उनकी बनती है. ठीक. $6 एक इंसान एक दिन में कमा रहा है और वो एवरेज लेवल पे. अभी हम बिलो एवरेज को नहीं डिस्कस नहीं कर रहे. बिल्कुल ठीक. वो एवरेज लेवल पे जा रही है ये बात. तो अगर हम उनको मवाजना करें तो जहाँ 1600 जो है डॉलर कमाए जा रहे हैं, जहाँ पे $6 हम एक बंदे को घर भेज रहे हैं, जिसमें उसके 4-5 से कम बच्चे नहीं हैं. ठीक है. तो वो बहुत ज्यादा फर्क आ जाता है इस सोसाइटी में. और उनके खाने में, उनकी जहनी तनाव आने में इस चीज को बहुत ज्यादा रोल प्ले हो जाता है. अब डॉक्टर साहबा, आप जो है वो इस सारी सिचुएशंस को हैंडल कर चुकी हैं. आप ये सब अच्छा और बेहतरीन काम जो है वो आवाम के लिए कर रही हैं, चाइल्ड लेबर के लिए कर रही हैं. अब मुझे ये बताइएगा कि इन प्रोसेस जो है वो आपकी ड्यूटीज में क्या क्या शामिल है? इन प्रोसेस अभी मैंने शुरू किया है. अभी मैंने रिसेंटली ग्रेजुएट किया CMH मेडिकल कॉलेज से ही. अच्छा. तो उसके बाद मैंने वहीं पे अपनी कम्युनिटी मेडिसिन में जो है अपनी प्रैक्टिस स्टार्ट की. ठीक. हमारे कर्नल अशरफ हैं, कम्युनिटी हेल्थ जो उनकी डिपार्टमेंट है उसके HOD हैं. ठीक. उन्होंने मुझे मेरे पास इन सारे वर्क के बेस पर मुझे चूज किया एज अ डेमो वहाँ पे. अच्छा. और मैं वहाँ पे 4th ईयर MBBS को जो है वो टीच करती हूँ. ठीक. और हम लोगों का जो बेसिक प्लान अप था वो ये था कि हम लोग किस तरह अवेयरनेस लेके आ सकते हैं. जैसे कि अब हमारी सिचुएशन कोरोना की फैली हुई, तो उसमें भी हम लोगों ने बहुत ज्यादा अवेयरनेस क्रिएट की है, बहुत ज्यादा काम किया इस सिलसिले में. और कोरोना के पेशेंट्स को खुद भी मैंने जाके हैंडल भी किया है. मैंने उसमें वार्ड में भी वॉलंटरली काम किया है. हमारे CMH के जितने सिपाही वगैरह आते थे कोरोना के साथ, हम लोग उनको डील करते थे. फिर हम लोगों ने सिविलियंस के जितने कैंप बने हुए थे, बहुत बड़ा क्रेडिट आपको जाता है. यहाँ तो जो है वो कोविड से शायद परेशान होकर हम भी जो है वो बाहर निकलने को तरजीह नहीं देते कि हम बाहर जाकर जो है वो शो करें. हमें भी ये कोशिश होती है कि चलें हम जो है वो इंडोर जो है वो बैठ जाए सुकून से. लेकिन ये आपने बहुत बड़ा काम किया. और इस चीज से देखिए फाइट करना और इस चीज को एक्सेप्ट करते हुए आप माशरे में, जाहिर बात है फिर वो लोग कहाँ जाएंगे अगर आप लोग भी उन्हें नहीं देखेंगे. हमारे जो फ्रंट लाइन सोल्जर्स हैं वो भी उनकी जो है वो केयर नहीं करेंगे तो फिर वो कहाँ जाएंगे. ये तो बहुत बेहतरीन आपने जो है काम किया. ये कैसा लगता था, महसूस कैसा होता था उस वक्त जब उनको डील कर रही होती थी? दिल में खौफ तो होता होगा या टेंशन, घबराहट तो होती होगी? जब मैं पहले दिन घर गई तो मेरे घर वाले मुझसे दूर भाग रहे थे. आपको अजीब सा नहीं लग रहा था कि ये मेरे घर वाले क्या कर रहे हैं आज? मैं बेसिकली खुद भी उनसे दूर भाग गई थी. इनिशियली जब हम लोगों में वो सारी सिचुएशन को था, माइंडसेट हो चुका है हमारा, वो हम लोगों ने लोगों को तो बचाना ही था, लेकिन जब अपने पे बात आती थी तो ये चीजें थोड़ी सी ना बॉदर करती थी कि जब आप अपने घर से जा रहे हो तो अपने घर में भी लेके आओगे ना. बिल्कुल, तो वो जरासीम से लड़ना जो था वो कहने की बात बहुत आसान थी, लेकिन उस मैदान में उतरना थोड़ा सा जो था वो मुश्किल था. लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह के उस टाइम पर ऐसा हुआ कि गवर्नमेंट ने भी काफी जो हमारी PPEs थी वो हमें प्रोवाइड की. PPE पहन के जाते थे, लोगों को चेक करते थे. असल में अब आपसे जो एक बात मैं शेयर करना चाहती थी वो ये था कि हमारी अवाम में उस टाइम में बहुत ज्यादा एक अवेयरनेस आई थी. सही. वो सबने अपना अपना रोल प्ले किया. अभी वो सारी अवेयरनेस जो है वो खत्म हो चुकी है. बिल्कुल. अभी उन्हें लगता है कि कोविड जैसी कोई चीज जो है वो यहाँ मौजूद नहीं है. अभी आप जो है वो लोगों को देख लें कि मास्क भी उस तरीके से वेयर नहीं हो रहा. सैनिटाइजर तो खैर भूल ही गए ना कि सैनिटाइजर जो है वो हमारे पास जो है वो होना चाहिए. लेकिन ये क्यों है? इस तरह से लोगों ने जो है वो अपना माइंडसेट क्यों कर लिया? क्या हमने जो है वो इस कोविड के साथ जीना सीख लिया है? हमारा जो है वो माइंड ऐसा हो गया है, या फिर जो है वो जो हमारे फ्रंट लाइन सोल्जर्स हैं वो सही तरीके से जो है वो उस तरह से गाइडलाइन नहीं दे पाए
कि भाई ये कोविड है क्या, कितना खतरनाक है, नहीं है। हमने इसको ये तो बता दिया कि इससे बंदा जो है वो बड़ी जल्दी रिकवर हो जाता है, 98% लोग जो है वो बच जाते हैं, लेकिन हमने ये क्यों नहीं बताया कि जिसको कोविड हो जाए उसके बाद उसको एहतियात की कितनी जरूरत हो जाती है, और मुख्तलिफ और बीमारियां जो उस पर इफेक्ट करती हैं, और जो उसके साथ होता है फिर वो वाली चीज भी तो जो है वो रुख भी तो दिखाना चाहिए था। बिल्कुल दिखाना चाहिए था। बल्कि इसमें आपकी इस बात में मैं ऐड ऑन करना चाहूंगी कि अब जो है सेकेंड वेव जो आ रही है वो वर्ल्ड वाइड डिफरेंट स्ट्रेन्स के साथ आ रही है। जो पहले हमारा कोरोना वायरस था, सही, उसके स्ट्रेन्स जो थे वो डिफरेंट थे। मतलब उनकी एक अपनी स्ट्रक्चर होता है, वायरस का अपना एक स्ट्रक्चर होता है, जो कि हर अटैक पे वो डिफरेंट स्ट्रक्चर के साथ बदलता रहता है ना, बदलता रहता है, उसमें जो है वो चेंज आता रहता है। अब जो सेकंड स्ट्रेन आया है, सेकंड वेव, जिसे हम दूसरी लहर भी कह रहे हैं, तो उसमें जो वायरस आ रहा है, इसका जो स्ट्रक्चर अगर हम लोग स्टडी कर रहे हैं तो वो पिछले वाले पुराने वायरस से ज्यादा मुश्किल है स्टडी करना, खतरनाक है जी बहुत। तो जो वैक्सीनेशन पे बनाई जा रही है वो ऐसा बिल्कुल नहीं है कि जो कि ट्रायल्स हो रहे हैं तो वो कामयाब हो गए हैं, बस अब वैक्सीन आ जाएगी। पाकिस्तान में पिछले 6 महीने से जो है वो ये ट्रायल्स जो है वो चल रहे हैं, और आप ये देखिए कि क्लिनिकल ट्रायल्स जो है वो जारी हैं, बट अभी तक जो है वो हम कोई फॉर्चुनेट नहीं बात कर सके कि क्या ये जो है वो पॉजिटिव जो है उसका एस्पेक्ट होगा या नहीं होगा, ये पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिलेगा ऐसे पेशेंट को या नहीं। लेकिन अगर आप अमेरिका की बात कर लें तो वहां से जो है वो हमें बड़ा पॉजिटिव रिस्पॉन्स आ रहा है जी। वहां जो है वो अभी एक टेक्नोलॉजी जो है वो मुतारिफ कराई गई है, और एक वैक्सीन के थ्रू जो है वो कहा जा रहा है कि 98% लोग जो है वो कोरोना पेशेंट जो है वो बिल्कुल ठीक हो रहे हैं। वहां उनकी रिसर्च जो है वो पूरी प्रॉपर जो है वो इस पर है। तो आप क्या समझती हैं एज अ डॉक्टर, आप इस चीज को मानती हैं कि उनके पास कोई ऐसी वैक्सीन मौजूद है? क्या इसमें 100% श्योरिटी है? एज अ डॉक्टर मेरा आपसे ये क्वेश्चन है, और एक आम आवाम के लिए भी, जो हमारे लोग जो है वो सुबह सुबह बैठे जो है वो आप जैसे डिटर्मिनेंट लोगों को जो है वो सुन रहे हैं, तो ये बताइएगा कि आप मानती हैं इस चीज को, कैसी वैक्सीन आ सकती है कि जिससे जो है वो प्रॉपर तरीके से हम इस खतरनाक वायरस से जो है महफूज रह सकते हैं? जी, वैक्सीनेशन बिल्कुल आ सकती है, लेकिन वैक्सीनेशन के आने के लिए एक स्पेसिफिक वक्त और एक मुद्दत चाहिए होती है, दरकार होती है। कभी भी नहीं ऐसा होता कि एक वैक्सीनेशन इतनी जल्दी जो है वो निकल आए, और उसके लिए वैक्सीनेशन के आने पर उसके कितने हजारों ट्रायल्स हमें जो है वो प्रेजेंट करने पड़ते हैं। जैसे कि मेरा ताल्लुक पब्लिक हेल्थ सेक्टर से है, तो हम लोग जो है वैक्सीनेशन को तब तक हम अप्रूव नहीं करेंगे जब तक कि वो 1000 पॉजिटिव रिजल्ट जो है वो हमें दे नहीं सकेगी। ठीक है, उनकी तरफ से वो सारे के सारे ट्रायल्स चल रहे हैं, लेकिन अभी ये सारी जो अफवाहें इधर उधर से आती हैं, लेकिन अभी भी उन्होंने कंफर्म जो न्यूज है वो नहीं दी। और उसके लिए उनके जो कंफर्म न्यूज आएगी उसके लिए उन लोगों की क्लिनिकल ट्रायल्स के सक्सेसफुल रेशो जो है वो 1000 से ज्यादा पेशेंट को अगर वो ट्रीट कर चुके होंगे, उनको ट्रीट करके पॉजिटिव रिजल्ट्स आएंगे तो फिर उसे अप्रूव किया जाएगा। सही, बिल्कुल ठीक। और जैसा कि आपने कहा कि अब हमारी अवाम जो है वो समझ रही है कि कोरोना चला गया है, तो ऐसी बात बिल्कुल नहीं है। आपकी इसी बात पे कि जो ट्रायल्स हमारे यहाँ भी पिछले 6 माह से हो रहे हैं, उनमें भी यही मसाइल आते हैं कि जो भी नया स्ट्रेन आता है वो पर्सन टू पर्सन भी वेरी कर रहा होता है। तो अगर एक स्ट्रेन की वैक्सीनेशन आ भी जाएगी तो क्या वो दूसरे स्ट्रेन को उस पर इस तरह अफेक्ट कर पाएगी? बिल्कुल भी नहीं। तो इसीलिए वैक्सीन को इतना स्ट्रॉन्ग बनाना पड़ता है कि वो उसका स्पेक्ट्रम ब्रॉड हो, बिल्कुल ठीक, और वो सारे के सारे स्ट्रेन्स को कवर करे, ना कि वो 1 या 2 के लिए स्पेसिफिकली बनाई जाए। अच्छा डॉक्टर साहब, आप आई हुई हैं और आपके ये तो आपके प्रोफेशन से रिलेटेड जो है वो बातचीत चल रही है, लेकिन जाहिर है कि हमारे नाजरीन ये भी जानना चाहेंगे कि आपकी पसंद क्या है, नापसंद क्या है, अपना टाइम कितना जो है वो घर वालों को देती हैं, कितना आप जो है वो अपने प्रोफेशन को देती हैं, और कितना जो है वो यूनिसेफ के कामों को देती हैं। ये तमाम चीजें मैनेज कैसे होती हैं? बहुत मुश्किल होता है मुझे मैनेज करना। मुश्किल क्वेश्चन है। बिल्कुल। घर में असल में ये होता है कि मैं आई एम अ वेरी अर्ली राइजिंग पर्सन। मॉर्निंग में सुबह उठती हूँ और फिर थोड़ा सा जॉगिंग वगैरह करती हूँ। अपनी सेहत पे कॉम्प्रोमाइज नहीं करती मैं, डॉक्टर्स करते भी नहीं, बिल्कुल नहीं करती। तो उसके बाद फिर ऐसा होता है कि अपने काम पे चली जाती हूँ इधर और उसके बाद फिर थोड़ा सा, जैसे कि अब हमारे कोविड में भी बड़ी अच्छी ये चीज आई हुई थी, ऑनलाइन वर्किंग करती हूँ। अच्छा। और ऑनलाइन वर्किंग में बहुत ज्यादा जो है वो स्पेक्स इसलिए अच्छे हैं कि आप घर में बैठ के आपका थोड़ा सा टाइम सेव हो जाता है। थोड़ा सा डॉक्यूमेंटेशन जो है वो आप पहले भी लैपटॉप जो थे वो घरों में यूज होते थे, कामों पे यूज होते थे, लेकिन अब ऑनलाइन जो हमारे पास आ गई हुई है, एप्स वगैरह आ गई हैं, उसके थ्रू मैं काम करती हूँ ताकि मैं भी कोरोना से बच सकूँ और दूसरों से भी मेरा कम एक्सपोजर हो। बिल्कुल ठीक है। और बस उसके बाद फिर थोड़ा सा फैमिली, हमारे बहुत से
سے ڈاکٹرز بھی جو ہے وہ اس سے افیکٹ ہوئے, اور بہت سارے جو ہے وہ ظاہری بات ہے کہ یہ بھی ایک دکھ اور تکلیف کی بات ہے, بٹ وہ اتنا اہم اپنا فریضہ سر انجام دیتے ہوئے جو ہے وہ اس سے افیکٹ ہوئے, تو ہم اس میں جو ہے وہ یہی کہیں گے کہ انہوں نے اپنے ملک کے لیے ہی جو ہے وہ یہ قربانی دی ہے. بہرحال ڈاکٹر صاحبہ, کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو انسان اپنی مرضی سے کر رہا ہوتا ہے, کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو اس سے کروائی جا رہی ہوتی ہیں. ان تینوں پروفیشنز میں سے کون سا ایسا پروفیشن ہے جو آپ شوق سے کر رہی ہیں؟ ان تینوں پروفیشن میں سے کوئی بھی ایسا پروفیشن نہیں ہے کہ جس میں میرا شوق شامل نہ ہو. صحیح, کیونکہ جو انسان کام کر رہا ہوتا ہے جب تک اس کی اپنی مرضی اور اس کی جو ہے وہ چاہت نہ شامل ہو, تو تب تک وہ اسے اچھا پرفارم نہیں کر سکتا, وہ اسے وقت دے ہی نہیں سکتا. تو الحمدللہ کہ یہ ساری چیزیں جو تھیں وہ مجھ میں انکلکیٹڈ تھیں, میرے پیرنٹس کی طرف سے بھی تھیں, اور کچھ فیملی نے بھی سپورٹ کیا, اور اللہ تعالیٰ کا کچھ اس طرح کرم آتا گیا کہ میں ہر چیز کو مینج کرتی گئی. ایک دفعہ تو میرے ساتھ ایسا ہوا کہ میرا 3rd پروف چل رہا تھا میرے ایگزام سے 3rd ایئر میں. تو اس کے ساتھ جو تھے ہم لوگوں کو ایک پورا پروجیکٹ مل گیا کہ جس میں ہم لوگوں نے جا کر چائلڈ ابیوز کے اوپر ایک کام کرنا تھا. تو 2016 کی بات ہے, تب محمد رفیق صاحب گورنر پنجاب ہوتے تھے. تو اس میں جا کر ہم لوگوں نے پینٹنگز کے تھرو جو تھے وہ ہم لوگوں نے اپنا آئیڈیا جو تھا وہ کہنا تھا. تو وہ میں آپ کو تصویر بھی دکھاؤں گی کہ اس میں کس طرح میں نے پینٹنگ بنائی جس میں چائلڈ ابیوز کو میں نے دکھایا کہ ہم کس طرح جو ہے خود ڈرا کی آپ نے وہ پینٹنگ. جی, وہ میں نے پینٹنگ کی تھی. زبردست, کیا بات ہے. اس کا مطلب ہے کہ فائن آرٹس کی بھی اچھی اسٹوڈنٹ رہی ہیں آپ. بالکل, کافی کچھ مجھے لگ رہا ہے کہ آپ کے اندر جو ہے نا وہ مکسچر ہے. بالکل, الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے تھوڑی سی مجھے ایسی کوالٹیز دی ہیں کہ میں تھوڑا بہت کر لیتی ہوں. ماشاءاللہ, اچھی بات ہے. تو آپ نے اس تصویر میں جو دکھانے کی کوشش کی اس سے کیا فائدہ حاصل ہوا, لوگوں نے اس چیز کو کتنا سمجھا, آپ کو کتنا جو ہے وہ اس سے اچھا رسپانس ملا, اور کتنی جو ہے وہ کنٹروورشل اس کو کہا گیا؟ وہ جو تھا نا اس پہ میں نے وہاں پہ 50 ہمارے اسکولز تھے چھوٹے بڑے لاہور کے. لاہور کے گرد و نواح کے جتنے ہمارے گجرانوالا لگا لیں ان سب کے, جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ گجرانوالا میں کافی کام کیا آپ نے. بالکل ٹھیک. تو وہاں کے سارے اسکولز کے بچے آئے ہوئے تھے. ہم نے صرف پینٹنگ نہیں دکھانی تھی, ہم لوگوں نے اس کا پورا کا پورا الفاظ کے ذریعے پیش کرنا تھا. تو اس میں پھر میں نے بچوں کو یہ ساری چیزیں چھوٹے چھوٹے پوائنٹس میں سمجھائی کہ کس طرح لائیو جتنے بچے وہ وہاں بیٹھے ہوئے تھے ان سب کو ہم لوگوں نے گائیڈ کیا کہ آپ کس طرح محفوظ ہاتھوں میں رہ سکتے ہیں. ہم نے ان لوگوں کو بتایا کہ آپ نے ایک اچھا ہاتھ ہوتا ہے اور ایک برا ہاتھ, آپ نے برے ہاتھ سے اپنے آپ کو کس طرح محفوظ رکھنا ہے, اور اچھے ہاتھوں میں کس طرح خوش رہنا ہے. صحیح. اصل میں ہمارے معاشرے میں یہی ایک پرابلم رہی کہ والدین جو ہے وہ اپنے بچوں سے بہت زیادہ دور رہے ڈاکٹر صاحبہ, اور بچے جو ہے وہ اپنی کوئی بھی پرسنل بات جو ہے نا وہ ابھی اگر ماں سے کرنا چاہتے ہیں تو ماں چپ کرا دیتی ہے, اپنے جو ہے وہ باپ کے پاس جاتے ہیں تو وہ اس کے پاس ٹائم نہیں ہے, وہ اپنے موبائل فون میں بیزی ہے, جس کی وجہ سے ہم اپنے بچوں کو اس طرح سے ٹریٹ نہیں کر پائے. میں یہی کہتی ہوں کہ آج اگر ہمارے جو ہے وہ معاشرے میں یہ تمام چیزیں ہو رہی ہیں تو اس میں والدین کا بھی بہت اہم کردار ہے. اگر والدین سن لیں کہ بچہ کیا کہہ رہا ہے اور کیسے کہہ رہا ہے. اب ہوتا کافی دفعہ ایسے ہے کہ ہمارے یہاں ریئر کیسز ہیں کہ جس میں جو ہے وہ بچہ نشاندہی کر بھی رہا ہوتا ہے کہ کچھ ایسی چیز جو ہے وہ اس کے ساتھ ہوئی ہے, لیکن ماں باپ ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتے. اس سچویشن میں بندہ جو ہے نا وہ پھر بچہ جو ہے نا وہ اس کا بالکل کانفیڈینس لیول جو ہے نا وہ ڈاؤن ہو جاتا ہے, اور وہ پھر مورال جو ڈاؤن ہوتا ہے پھر وہ کبھی اپ نہیں ہو پاتا, وہ پھر اپنی بات کسی کے سامنے بھی نہیں کر پاتا. تو یہ چیزیں جو ہے والدین کو سیکھنی پڑیں گی, اور ہم اپنے ایسے پروگرامز کے تھرو جو ہے وہ یہ اویئرنیس جو ہے وہ لوگوں کو دے سکتے ہیں. آپ نے کچھ اویئرنیس کیمپس بھی لگائے اس حوالے سے؟ ہم لوگوں نے اویئرنیس کیمپس لگائے, اور اس کے بعد ہم لوگوں نے اس میں چھوٹی چھوٹی یہ فیسلٹیز رکھی کہ ہم لوگوں کی ایک ٹیم ہوتی تھی جس میں کلینکل سائیکولوجسٹ ہوتے تھے, جس میں ہمارے ساتھ پیڈیاٹریشینز ہوتے تھے, جو ہمارے فرینڈز وغیرہ یعنی کہ جتنے ہم لوگ ایک دوسرے کو جانتے تھے میرے سرکل میں, ہم لوگ پراپر ٹیم کے ساتھ جاتے تھے. وہاں پہ ہم لوگوں سے جتنا ہو کرتا تھا ہم لوگوں نے مفت دوائیاں بھی دیتے تھے. ان کے چھوٹے چھوٹے جو ذہنی ایشوز تھے, آپ کو پتا ہے کہ اگر ہم دنیا بھر کا ریشو دیکھیں تو ہمارے پاکستان میں بچوں میں ذہنی تناؤ بہت پایا جاتا ہے, بہت زیادہ ہے. ان کو ان کی مرضی کی لائف ہی نہیں مل رہی, یہاں وہ اپنی مرضی کی لائف جینا ہی نہیں, مطلب اگر ان کو آپ تھوڑا سا اسپیس دے بھی دیں تو بھی اتنی پرابلمز آ جائیں گی, وہ اپنے گھر کے فائنینشیل کرائسس میں اتنے جو ہے وہ ڈوبے ہوں گے کہ وہ بےچارے وہیں سے نہیں نکل پائیں گے. تو یہ ساری چیزیں تو ہیں. کس حد تک آپ نے جو ہے وہ لوگوں کو اس تکلیف سے نکالنے کی کوشش میں کامیابی حاصل کی؟ اگر میں آپ سے پوچھوں کہ 100 میں سے کتنے %, تو آپ کتنے مارکس دیں گی اپنے آپ کو؟ اگر میں اپنے آپ کو مارکس دینا چاہوں تو پھر تو میں 60-70 میں فال کروں گی. اچھا, کیونکہ کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ ہم لوگ
पेशेंट में देखते हैं हम लोग उसको चाहते भी हैं कि वो 100% तक चला जाए, सही, लेकिन उसके लिए जो 40% होता है वो सारा का सारा स्ट्रगल उसकी फैमिली को करना पड़ता है। बिल्कुल बिल्कुल, आप मेरी बात समझ रही हैं? यानी कि अगर हम चाहें भी एक फिजिशियन जितना भी चाह सकता है वो 60-70% से आगे नहीं जाता जी। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। बाकी का 40% जो है वो उसकी फैमिली को करना पड़ता है, बिल्कुल, और बाकी उसको पेशेंट को खुद भी स्ट्रगल करना पड़ता है। बिल्कुल, असल में बच्चों को हम लोग इसलिए उस कैटेगरी में फॉल नहीं रखते कि जिसमें वो खुद स्ट्रगल करें। सही, स्ट्रगल करने के लिए उनके पेरेंट्स का ही रोल प्ले होता है। और अगर हम अब बच्चों की बात करें तो बच्चों को छोड़िए, हमारी टीन एज तक इसीलिए डिप्रेशन में जा रही है कि वो ये समझते हैं कि हमारी जिंदगी हमारे माँ बाप जीते हैं। बिल्कुल सही बात, ठीक है। तो इस सिलसिले में मैं माँ बाप से भी थोड़ी सी गुजारिश करना चाहूंगी कि वो अपने बच्चों की ज़हनी हालत को समझें और उन्हें इतनी आजादी दें कि वो अपने फैसले छोटे छोटे खुद करें, ताकि वो मुस्तकबिल में जाके अपने मुल्क के लिए भी एक अच्छे शहरी भी बन सकें और एक अच्छे इंसान और एक ग्रूम्ड इंसान बन के निकलें। अच्छा डॉक्टर साहब, ये भी बताइएगा कि आप एक सॉन्ग के हवाले से भी मुझे बता रही थी ऑफ कैमरा कि आपने उस पर बड़ा काम किया है, वो क्या है, उसके हवाले से जरा बताइएगा। जी, बेसिकली मैंने अभी रिसेंटली एक सॉन्ग रिलीज किया है, ख्वाब अधूरे, अच्छा, विद द कोलैबोरेशन ऑफ साही बॉयज। हमारे यूके के जो स्टूडेंट्स थे, मुस्लिम स्टूडेंट्स, वहाँ उन्हें जो है वो अपनी के हायर एजुकेशन के लिए उनके पास फंड्स नहीं होते थे। अच्छा, क्योंकि ऑब्वियसली उनकी गवर्नमेंट जो है वो यूके की गवर्नमेंट उन्हें तो फंड्स देती है जो वहाँ के रेजिडेंट हैं और जो दूसरे अपने उनके वहाँ के यूरोपियन कंट्रीज से आए हुए स्टूडेंट्स होते हैं। लेकिन समहाउ मुस्लिम एसोसिएशन के साथ थोड़ा सा जो है वो एक गैर मुतनाज़िन जो है वो बर्ताव किया जा रहा था। जी, तो हमारी एक ऐसी एसोसिएशन उन्होंने बनाई, मुस्लिम एसोसिएशन, जिसमें उन्होंने बच्चों के लिए पढ़ाई की फंड्स जो है उन्हें हायर एजुकेशन के लिए दिए। अच्छा, जो कि अपनी एजुकेशन को प्रमोट नहीं कर पा रहे थे और जिन्हें अपने मुल्कों में वापस जाना पड़ता था, जॉबलेस हो जाते थे, उनके लिए उन्होंने एक अच्छा फंड सिस्टम बनाया। थोड़ी सी उन्होंने उनकी जो है इनिशियली उनके वहाँ पे रहने के इंतजाम भी किए। ठीक, ये बहुत बड़ा काम था और बहुत मुश्किल काम था। तो ये कैसे आपने इसको किया और किस तरह से जो है वो ये सामने आया, कितनी मुश्किलात हुई, सारा हमें जरा बताइए, क्योंकि ये काफी जो है मिस्टीरियस किस्म का काम है आपका। बिल्कुल, ये बहुत ही जो है समझे एक बड़ा संगे मील था जिसको सर करने के लिए हमें बहुत से अच्छी प्रेस्टीजियस फैमिलीज को इन्वॉल्व करना पड़ा। सही, और वहाँ के रेजिडेंट्स को जो वहाँ पे मुस्तकिल वहाँ के नेशनलिटी होल्डर हैं, जो कि पाकिस्तान से गए हुए हैं, इवन के वहाँ पे बंगालीज और श्रीलंकन जो थे, जो मुस्लिम फैमिलीज थी, उन्होंने भी बहुत अच्छा अपना रोल प्ले किया और उन्होंने स्टूडेंट्स के लिए एक अच्छा प्लेटफॉर्म बनाया। नॉट फॉर इवन द स्टूडेंट्स, जो लोग वहाँ पे रहना चाहते थे और जिनके घर चल रहे थे वहाँ की नौकरियों से, उन्होंने उनके लिए एक अच्छी रहने के सिस्टम्स भी उन्हें प्रोवाइड किए। सही, ये दिए से दिए जलता गया और अब उन्होंने फिर अपने लिए एक प्रॉपर एक चैनल बनाया कि वो किस तरह लोगों की मदद लेके थोड़ा सा तो वो इसको प्रमोट कर सकते हैं कि ज्यादा लोगों को उसमें शामिल करें कि एक दिए से दिया जलता जाए। ठीक है। तो उसके सिलसिले में फिर ये हुआ कि मेरे भाइयों ने और मैंने यूके में मेरा उस टाइम चक्कर लगा, तो वहां पे जाके फिर मैंने अपना सॉन्ग रिकॉर्ड करवाया, जिसमें मैंने एक स्टोरी जो थी वो एक रियल फील्ड स्टोरी जो एक गांव में एक बच्ची की थी वो मैंने ली, और मैं उनका नाम तो नहीं मेंशन करना चाहूंगी, लेकिन वो हमारे साथ ही एक पंजाब कॉलेज में मेरे साथ पढ़ती थी और माशाल्लाह से फिर वो गवर्नमेंट लेवल पे जाके वहां से डॉक्टर बनी। और वो मेरी कोलीग है बहुत अच्छी। और उनकी ये सारी स्टोरी जो थी वो मैंने डिबेट की कि किस तरह उन्होंने बहुत ही हम्बल और पूर एक बैकग्राउंड से उठकर उनकी किसी ने हेल्प आउट किया उनके तालीम के लिए, उनकी इनिशियल एजुकेशन एक इंसान ने जो है वो उनके प्रमोट करने के लिए उनकी हेल्प की, और फिर अब उन्होंने इस लेवल पे वो पहुंची हैं, वो डॉक्टर हैं, और अब वो मेरे साथ मिलके भी और हमारे साथ काफी ज्यादा। ये गाना किससे बनवाया, इसके पीछे क्या स्टोरी थी और किस तरह की, फिर से लोगों को जो आप लोगों ने इसको देखा उसके बाद आपको फीडबैक क्या मिला? फीडबैक बहुत अच्छा मिला, बहुत लोगों ने हमें अप्रिशिएट किया, जैसे कि अब आज कोहिनूर चैनल में मुझे इनवाइट किया, इन्होंने भी वो अप्रिशिएट किया, तो उन्होंने मुझे इधर इनवाइट करके कि मैं उसके बारे में और ज्यादा अवेयरनेस फैलाऊं। तो उसमें भी बेसिकली हमारा जो बेसिक उसमें इशू रेज करना वो ये था
کہ بچوں کو کام سے اگر ہٹا کے آپ تھوڑی سی ان کی مدد کر دیں گے تو کل کو وہ ایک بڑے انسان بن کے آپ کو عزت سے زندگی گزارنا سکھائیں گے, اور آپ کو بھی وہ مانیٹریلی تو آپ کی اوبیسلی ہیلپ ہو ہی جائے گی جب وہ ایک پروفیشنل لیول پر چلے جائیں گے, لیکن وہ آپ کے لیے ایک عزت کا پروفیشن بھی ہوگا. کیوں نہ ہم وہ سانگ دیکھ لیں, تاکہ جس کی اتنی جو ہے وہ ڈیمانڈ ہے اور لوگ اس کو اتنا پسند کر رہے ہیں, تو ہم چل کے جو ہے وہ ڈاکٹر اسما علی صاحی کا جو ہے وہ یہ سانگ, تو بڑا کمال کام جو ہے وہ آپ نے کیا, اور ماشاءاللہ یہ تو بہت اچھا جو ہے وہ سانگ بنایا, ایک سٹوری کہ دیے سے دیے جلنے والا حساب, اور اگر سب ایسا ہی شروع کر دیں, ہر انسان کے اندر ایک سٹوری ہے, تو میں سمجھتی ہوں کہ ہمارے کوئی بھی ایسے بچے جو کہ پڑھائی سے محروم رہ جاتے ہیں, ایسا کبھی جو ہے وہ کسی کے ساتھ نہ ہو. بہت بیسٹ کام. یہی چیز ہم لوگوں نے اس گانے میں پیغام دیا ہے کہ کسی طرح بھی کسی ایک آپ بندے کی اگر مدد کرتے ہیں تو وہ اس چیز کو اپنے اندر رکھتے ہوئے وہ اس مشل کو اپنے ساتھ لے کر چلتا ہے, اور اس کے بعد جیسے کہ آپ نے دیکھا کہ دوسرا بچہ جس کو اس ڈاکٹر نے اٹھایا اور اس کو پڑھائی کے لیے کیا, وہ بھی ایک پریسٹیجیس پروفیشن میں جا کر لگ گیا, اور پھر اس نے اپنی سٹوری رائٹر کے تھرو دوسرے بچوں کو پڑھانا شروع کیا. تو اگر ہم یہ ساری سلسلے کو اور اپنے ہی معاشرے میں خود اپنا تھوڑا سا حصہ ڈال کر بھی اس کو شروع کریں تو انشاءاللہ ہمارے معاشرے میں بہت حد تک جو ہے وہ غربت کم ہو سکتی ہے, بچے پڑھنے کی طرف راغب ہو سکتے ہیں. اور میں تو سب سے پہلی بات یہ کروں گی کہ ڈاکٹر صاحبہ, آپ جیسے لوگ جو کچھ کرنا چاہتے ہیں وہ انڈیپینڈنٹ بہت کچھ کر سکتے ہیں, لیکن پرابلم صرف اس چیز کی ہے کہ ہمیں آگے بڑھنے کا حوصلہ نہیں ہے. تو یہ حوصلہ آپ لوگوں سے ملتا ہے کہ آپ جو ہے وہ کام کر رہی ہیں اور مختلف شعبوں میں کام کر رہی ہیں اور اچھا کام کر رہی ہیں, چائلڈ لیبر کے لیے کام کر رہی ہیں. ابھی بھی پاکستان میں سڑکوں پہ اگر آپ دیکھیں تو بچے جو ہے وہ آپ کو کوئی نہ کوئی ایسی جگہ پر جو ہے وہ مل جاتے ہیں, اشاروں پہ کھڑے ہوئے ملیں گے آپ کو, کہیں بھی ملیں گے. وہ پڑھائی کی طرف آپ انہیں 1 ہفتہ 2 ہفتہ تو راغب کر لیں گے یا چلی جائیں گے, اس کے بعد جب آپ اس جگہ سے ہٹ جائیں گی تو وہ واپس اپنی جو ہے وہ اسی سچویشن میں آ جائیں گے. اس کو کنٹرول کرنے کے لیے آپ لوگوں نے کیا کیا؟ اس کو کنٹرول کرنے کے لیے آفس آف چائلڈ فیسیلیٹیشن نے ایک پلیٹ فارم بنایا جو کہ ان بچوں کو جا کر سپورٹ کرتا تھا. اچھا. لیکن اس کے پیچھے سے کچھ ایسا آ جاتا ہے کہ وہ کچھ جو ہے تھوڑے سے پروفیشنل لیول پہ بھی وہ لوگ جا کر ان بچوں سے یہ سارے کام کرواتے ہیں. تو اس پروفیشنل جو لوگوں نے جو ان کے پیچھے کرمنل ایک ایکٹ تھا, ان لوگوں نے جا کر ان بچوں کو دوبارہ سے ان کی فیملیز کو کچھ پیسے دیے, اور اس طرح کر کے یہ ایک جو ہے نیگیٹو امپیکٹ جو ہماری سوسائٹی میں چلتا ہے, جن کے پیچھے بڑی ایک جو نیگیٹو اور کرمنل لوگوں کا ہاتھ ہے, اس میں تھوڑا سا ہم لوگوں کو بہت زیادہ مشکلات پیش آئیں. صحیح. ہم لوگوں نے ان کو کافی ان کے مائنڈ سیٹ اپ کو چینج کرنے کی کوشش کی, لیکن کچھ لوگ جیسے میں نے آپ کو پہلے بھی یہ بتایا کہ وہ لوگ نہیں کرنا چاہتے تھے کہ وہ تعلیم کی طرف آئیں. اور اچھا, ایسے بھی کچھ والدین آپ کو ملے ہوں گے جو کسی ایسے گینگ کے ہاتھوں جو ہے مجبور یا پریشان ہو کے کہ جو اپنے بچوں کو جو ہے وہ آگے بھیجتے ہیں مانگنے کے لیے, اور یہ اسٹریٹ چلڈرنس جو ہیں یہ بنتے ہیں اور مختلف جگہوں پر آپ کو کھڑے میں نظر آتے ہیں. تو ایسے والدین سے جب آپ کی بات ہوئی تو وہ تو بالکل نہیں مانتے, وہ تو کہتے ہیں نہیں بچے تو پڑھنے جائیں گے نہیں, کیونکہ انہوں نے آگے جو ہے وہ کہا ہوتا ہے ان کو, اور وہ لوگ جو ہے وہ اپنے ٹائم ٹو ٹائم جو ہے وہ ان کو پک کرتے ہیں, ڈراپ کرتے ہیں, باقاعدہ گاڑیاں ہیں. ہم نے اس پہ ریسرچ کی ہے, میں نے خود جو ہے وہ لاہور کے بہت سے ایریاز پہ جو ہے وہ ریسرچ کی ہے جہاں سے ان لوگوں کو جو ہے وہ پکڑا بھی ہے, دیکھا بھی ہے. بٹ یہ اتنا ہیوج گینگ ہے کہ آپ اس کے خلاف جتنا مرضی کام کر لیں آپ ہار جائیں گے, مگر یہ لوگ ہارنے والے نہیں ہیں. میرا اشارہ بالکل اسی طرف تھا. اصل میں یہ لوگوں نے اتنا زیادہ پلان اپ کیا ہوتا ہے سچویشنز کو کہ وہ ان بندوں کو بھی ڈھونڈنا شروع کر دیتے ہیں کہ جو لوگ اس کی فلاح و بہبود کے لیے کام کر رہے ہوتے ہیں. اور ایون کہ مجھے بھی کئی دفعہ ہم لوگوں کے گروپ کو کافی تھریٹس بھی آئی کہ اگر آپ لوگوں نے ان پرٹیکولر ایریاز میں آنے کی کوشش کی تو ہم آپ کو ٹارگٹ کریں گے, کسی بھی ہارمفل طریقے سے ٹارگٹ کریں, یا آپ کو کوئی بھی ویسے جو ہے بائی مینولی بھی کر سکتے ہیں, ایسی چیزیں انہوں نے ہم لوگوں کو کہیں. اور پھر اس کے سلسلے میں ہم لوگوں نے کافی جو ہے لیٹرز ہیلتھ منسٹری وغیرہ کو بھی دیے. ٹھیک. تو لیکن یہ چیزیں کچھ ایسی ہوتی ہیں جس میں والدین خود انوالو ہو چکے ہوتے ہیں اور وہ خود پیچھے ہٹنا بھی نہیں چاہتے. کچھ ایسا والدین کا سلسلہ ہوتا ہے کہ جو ڈرگس میں لگے ہوتے ہیں, پیرنٹس جو ان کے والد ہیں وہ ڈرگس. ڈاکٹر اسما, کبھی گھر والوں نے نہیں آپ کو کہا کہ ڈاکٹر صاحبہ اپنا کام کیجئے, آپ یہ کس کام میں پڑ گئی ہیں, اپنی جان کو جو ہے وہ آپ نے اتنے مشکل میں ڈال لیا ہے, تو گھر کی طرف سے, امی کی طرف سے, کوئی فادر کی طرف سے اس طرح کی کوئی چیز؟
मैंने जैसे आपको पहले भी बताया, मेरे पेरेंट्स कुवैत में थे जबकि मैं यहाँ पे तालीम हासिल कर रही थी। सही। तो वो तो मेरे बारे में इतने फिक्रमंद होते थे कि असल में मेरी मदर खुद भी जो थी वो फीमेल, वो जो है उनकी फाइटर थी। अच्छा। फीमेल अब्यूज एंड इसमें काफी देर वो रही हैं, इसमें यूनिसेफ के साथ ही। तो वो मुझे बहुत मना करती थी कि तुम बस पढ़ाई की तरफ तवज्जो दो। वो तो फिर यहाँ की बारीकियों को ज्यादा समझती थी ना, तो उन्होंने तो आपको वाकई रोका होगा कि ये ना करें। जी बिल्कुल सही। तो उन्होंने मुझे काफी दफा मना किया कि बेटा तुम जो हो बस पढ़ाई की तरफ रहो, तुम्हें इस सोशल वर्किंग में जाने की जरूरत नहीं है। लेकिन फिर जब मेरा रुझान देखते हुए और फिर जब मैंने कुछ अच्छे काम करके दिखाए तो उसके बाद फिर उन्होंने कहा कि जब एक सीधे रास्ते पर, एक अच्छे रास्ते पर जब बच्चे चल रहे हैं तो उन्हें रोकना नहीं चाहिए। सही है। फिर वालिदैन आके जो है वो आप जैसे डिटर्मिनेंट बच्चों के आगे जो है वो हथियार फेंक देते हैं। बिल्कुल। अब तो बल्कि वो मुझे खुद जो है वो उसके लिए बजट भी देते हैं, वो भी काफी ज्यादा इसमें जो है अपना रोल प्ले करते हैं, अपने बजट में से कुछ आपने देते जैसे हैं। बताया कि एक एनजीओ भी आपका ही सेटअप चल रहा है, आपके भाई भी इसमें जो है वो आपको सपोर्ट करते हैं, तो ये आप इन बच्चों के लिए क्या क्या करती हैं इस एनजीओ से? देखिए, मैंने आपको एक तो पहले बताया कि हम लोग जो छोटे बच्चे हैं उनके स्कूल लेवल तक जो कि जा चुके हुए जो अखराजात हैं जी, उनकी अखराजात हैं, वो उनको थोड़ा बहुत जो है वो कोशिश करते हैं कि वो मैट्रिक तक कर जाएं। सही। इतनी समझ आ जाए उनमें कि वो पढ़ने लिखने के काबिल और खुद को समझने के, माशरे को समझने के काबिल हो जाए। ठीक है। लेकिन दूसरी कैटेगरी ऐसी आती है जो कि मैट्रिक लेवल तक और एफए के लेवल तक भी जा चुकी होती है। सही। लेकिन उन लोगों के पास इतने वसाइल नहीं होते कि वो अपनी हायर एजुकेशन और जिसके के स्किल एक एजुकेशन होती है उसके लिए अपना खर्चा उठा सकें। सही। तो वो लोग फिर उस लेवल पर आके वो लोग अब हम लोगों से बजट भी लेते हैं और कुछ ऐसा होता है कि हम लोग उन्हें कनेक्ट करवा देते हैं किसी भी बैंक वगैरह के थ्रू। जो लोन वगैरह है वो दिलाने में उन्हें इनिशियल हेल्प कर देते हैं, लेकिन बाद में वो अपना खुद उसको करते रहते हैं विद द साइड जॉब्स। ठीक है। और विद एनी अदर हेल्प। तो जो आप लोन दिलवाती हैं वो लोन वो वापस भी कर देते हैं या फिर आपको कॉल्स आ रही होती हैं? वो तो फिर बैंक्स और उनका वो होता है ना मामला। ठीक है। इनिशियल जो है, लेकिन आपको पता है कि इसके लिए भी कुछ हम लोगों को भी रिजर्वेशंस रखनी पड़ती हैं और ट्रस्ट इश्यूज भी हो जाते हैं, लेकिन फिर भी वो हम लोगों को ओवरकम करना पड़ता है। और सारे मुश्किल कामों का बेड़ा जो है वो डॉक्टर अस्मा ने ले रखा है, राइट? शौक था शुरू से कुछ डिफरेंट करने का? बहुत शौक था। असल में छोटे होते से जब मैं पाकिस्तान आई, इधर एफएससी वगैरह स्टार्ट की, तो मैं ये देखती रही थी कि एक दफा मैं टर्की गई तो वहां पे लोगों ने अपने जो गवर्नमेंट था उसने अपने डॉग्स को वो किल नहीं करते थे, जो हमारे स्ट्रे डॉग्स होते हैं। अच्छा। वो उनको जो है अच्छी तरह वैक्सीनेट करके उनके लिए छोटे छोटे हट्स बना देते हैं और लोग आते जाते जो है वो अपने लिए एक गुडविल जेस्चर के लिए उन्हें खाना वगैरह रख देते हैं, वो खाते हैं, पानी रखते हैं, जूसेस रखते हैं, और वो एक स्पेसिफिक जगह उनके लिए दे दी हुई। तो मैं ये करती होती थी कि मेरे इर्द गिर्द जितने स्ट्रे डॉग्स थे मेरे, हम लोगों की स्ट्रीट में थे, हम लोगों की साइड पे थे, जैसे कि अब मैं डिफेंस में रहती हूँ वहां पे जितने हैं मैं उन्हें खाना वगैरह प्रोवाइड करती थी। उनके लिए छोटी छोटी चीजें बना दी, उन्हें ब्लैंकेट्स दे दिए। फिर मैंने अपनी फ्रेंड्स से कहना शुरू कर दिया कि तुम लोगों के घरों में अगर इस तरह ब्लैंकेट्स वगैरह हो या कोई चीजें जो खाने पीने की हो तो वो इस तरह जमा करके रखा करो। और हम लोग परिंदों के लिए और हम लोग इन डॉग्स और कैट्स के लिए नहीं रहते, ये तो बेजुबान है, इनके पास ऐसा कोई हथियार नहीं। अगर आपकी ये तजवीज जो है वो हुकूमत वक्त के पास चली जाए, और जो अभी ये पीएसएल का मैच हुआ और उसमें एक कुत्ता जो है वो बड़ी जबरदस्त उसकी एंट्री हुई जो सोशल मीडिया पे बड़ा ऑन एंड ऑन है इस टाइम पे, उसकी तस्वीरें जो है वो वायरल हुई और लोगों ने देखा कि मैच रुकवा दिया उसने। तो अगर ये डॉग्स को जो है वो सेव करने की स्ट्रैटेजी जो है ये पाकिस्तान में भी आ जाए तो मेरा ख्याल है वो डॉग जिसकी वजह से पूरा मैच ही रुक गया था उसको भी जो है वो बेचारे को कोई घर बार मिल जाए। उसने बड़ा वहां पे मतलब एक्टिवली परफॉर्म किया है, बड़ा वो बैठा है और काफी सोशल मीडिया पे उसकी वीडियो जो है वो वायरल हुई है, लोगों ने उस पर बड़े जो है वो कमेंट्स किए हैं। तो ये आपकी डॉग की बात से जो है वो मुझे वो बात याद आ गई और जो इसके साथ जो है वो जुड़ गई। तो डॉक्टर साहब अब आगे आपकी जो है वो प्लानिंग क्या है? अभी मेरा प्लान ये है कि मुझे मजीद अपनी स्टडीज के भी फोकस करना है। ठीक है। स्टडीज भी मैं फैमिली मेडिसिन में करना चाहती हूँ, स्पेशलाइजेशन आगे जी मेडिसिन में करना चाहती हूँ, और उसके साथ साथ मेडिसिन की वैसे कीमतें इतनी बढ़ गई हैं, इसके लिए भी कुछ करें।
اس کے لیے تو گورنمنٹ ہی کچھ کر سکتی ہے, ڈاکٹرز نہیں کچھ کر سکتے. صحیح ہے, سارے ڈاکٹرز مل کے, آپ ڈاکٹر آف میڈیسنس جو ہیں سارے مل کے جو ہے وہ اس چیز پہ جو ہے وہ آواز بلند کر سکتے ہیں. بالکل کر سکتے ہیں اور کرتے رہتے ہیں, لیکن ان کی آواز جو ہے وہ اتنی اونچی جاتی نہیں ہے. نہیں, آج ہم نے آپ کو اس پلیٹ فارم تک بلا لیا ہے تو انشاءاللہ یہ آواز جو ہے وہ بڑی دور تک جائے گی اور اس کا جو ہے وہ امپیکٹ بھی آئے گا اور لوگ اس کو جو ہے وہ دیکھیں گے بھی, اور ساتھ ہی جو ہے وہ جو بھی تجاویز ہوتی ہیں ہم اپنے اس شو کے ذریعے جو ہے وہ بھی دیتے ہیں. اور آپ جیسے جو لوگ کام کر رہے ہیں پروسیس انڈیپینڈنٹ, سب سے بڑی بات دیکھیں آپ کو کوئی سپورٹ نہیں ہے, آپ کو نہ تو سیکیورٹی ہے نہ سپورٹ ہے, اس کے باوجود اتنے خطرناک کام کرنے اور خطروں سے کھیلنے کا جو ہے وہ شوق رکھنا بڑی بات ہے. اور چائلڈ لیبر کے لیے کام کرنا اس پاکستان میں اتنا آسان نہیں ہے. میں جانتی ہوں, میں نے اسٹریٹ چلڈرنس پہ بڑا کام کیا ہے اور اب تک جو ہے وہ کرتی ہوں, خاص طور پہ سردیوں کا جب بھی سیشن آتا ہے تو اس حوالے سے بھی, خواتین کے لیے بھی ڈیولپمنٹس کے حوالے سے, تو مجھے پتا ہے یہ کتنے مشکل کام ہے, یہ ٹاسک کتنا آسان کام نہیں ہے جتنا آپ جو ہے وہ کر رہی ہیں. اور آپ کا اس میں دماغ آپ کا کتنا لگتا ہوگا اور آپ کا ٹائم کتنا لگتا ہوگا وہ بھی مجھے اندازہ ہے کہ یہ ساری چیزیں چل رہی ہیں. گھر کو ٹائم دیتی ہیں, کچھ کوکنگ میں بھی انٹرسٹڈ ہے یا نہیں؟ کوکنگ وغیرہ تو مجھے بالکل بھی اچھی نہیں لگتی. اچھا, بالکل اچھی نہیں لگتی. صحیح. کھانا اچھا لگتا ہے؟ کھانا بہت اچھا لگتا ہے. لاہور میں بندہ ہو, لاہوری ہو, کھائے نہ تو یہ تو بالکل ہی. آپ کی ویسے صحت دیکھ کے لگتا ہے نہیں کہ لاہوری کھانے کھاتی ہوں گی. میں نے آپ کو بتایا نا کہ میں اپنی صحت پہ کمپرومائز نہیں کرتی. اچھا, ایک وقفہ میں اپنے جم کے لیے رکھتی ہوں. اچھا. اور اس کے علاوہ جاگنگ وغیرہ میں کرتی ہوں, بلکہ میں لوگوں کو بھی یہ مشورہ دیتی ہوں اور ان کو کافی بیوٹی ٹپس وغیرہ بھی دیتی رہتی ہوں کہ کس طرح آپ اپنے آپ کو اچھا کیری کر سکتے ہیں اور کس طرح اپنے کھانے وغیرہ کے ذریعے آپ اپنے آپ کو. اگر آپ سے ڈائٹ پلاننگ مطلب بنوائی جائے, کوئی چارٹ شارٹ بنوایا جائے تو آپ بنا دیں گی؟ بالکل بنا دیں گی. آپ نے پروگرام میں وعدہ کر لیا ہے. بس ٹھیک ہے, وعدہ. صحیح ہے, بالکل ٹھیک ہے. تو یہ بتائیے گا کہ لاہوری کھانوں میں کون سا کھانا سب سے زیادہ اچھا لگتا ہے؟ مجھے نہاری بہت اچھی لگتی ہے اور بریانی مسالے وغیرہ والی وہ بہت اچھی لگتی ہے. بیسیکلی چائے بنا لیتی ہیں؟ چائے تو میں بہت اچھی. انڈا بوائل کر لیتی ہیں؟ ہاں, وہ بھی. بس پھر یہ دونوں کام اگر آپ کو آتے ہیں تو پھر سارے کام آتے ہیں. صحیح ہے. فوڈ لور ہیں آپ؟ بالکل, بہت بڑی. اچھا, صحیح ہے. تو یہ لڑکیوں والی فوڈ بھی پسند ہے, یہ دہی بلے, گول گپے اور یہ سارا, یہ اس طرح کی بھی چیزیں کھاتی ہیں یا ذرا اوائڈ کرتی ہیں گلے کی وجہ سے؟ تھوڑا سا اوائڈ کرتی ہوں کیونکہ گانا وغیرہ بھی گانا ہوتا ہے. کالج لیول پہ بھی میں کافی گانے گاتی ہوتی تھی, اپنی میوزک سوسائٹی میں تھی, آرٹ اینڈ ڈیزائن سوسائٹی میں تھی, تو اس کے لیے یہ چیزیں تھوڑا سا میں اوائڈ کرتی تھی. ڈاکٹر صاحبہ, اب گانے کی بات ہو رہی ہے تو ویسے تو میں نے آپ سے فرمائش کرنی تھی, لیکن ظاہر ہے کہ اب بنتی بھی ہے. کچھ چند ایک اپنی پسندیدہ کسی گانے کے جو ہے وہ اگر آپ ہمیں سنا دیں ایسے لائیو. اپنا گانا کہ کسی اور کا گانا؟ آپ کی مرضی ہے, جو آپ کو پسند ہو. اچھا, اپ ٹو یو. اس ٹائم تو مجھے علی ظفر کا گانا ایک بہت اچھا یاد ہے. اچھا, ضرور. وہ میں گنگنا دیتی ہوں. جگنوں سے بھر لے آنچل بھیگ جائے, کہیں نہ یہ پل کل جو ہوگا دیکھ لیں گے کل. او کل جو ہوگا دیکھ لیں گے کل. مانگ میں تیری آسماں بھر دوں, تیرے قدموں میں یہ جہاں رکھ دوں. بیت جائے کہیں نہ یہ پل, بیت جائے کہیں نہ یہ پل, کل جو ہوگا دیکھ لیں گے کل. اچھا, گانا بھی آپ کو وہی پسند ہے اپنے کام سے ریلیٹڈ؟ بالکل. ڈاکٹر صاحب نے گانا بھی وہی گنگنایا ہے, کل جو ہوگا دیکھ لیں گے کل. جی, ابھی آج کی بات کرتے ہیں. بالکل صحیح ہے, آپ بھی جو ہے وہ انہی لوگوں میں شامل ہیں. کامیاب لوگوں کی یہ خاصیت ہوتی ہے, وہ کہتے ہیں کل جو ہوگا دیکھی جائے گی. آج ابھی اس وقت جو ہو رہا ہے نا, بس اس پہ جو ہے وہ کانسنٹریشن جو ہے وہ ہونی چاہیے. ڈاکٹر اسما علی ساہی صاحبہ, آپ کا یہاں تشریف لانے کا کوہ نور ایٹ 9 میں بہت شکریہ, اور انشاءاللہ پھر بھی آپ کو کسی دن بلائیں گے تو اور بہت ساری ڈھیر ساری جو ہے وہ باتیں جو ہے وہ آپ سے ہوں گی. آپ کو دیکھ کے بہت سارے لوگ جو ہے وہ بہت خوش بھی ہوئے, اور ظاہر ہے کہ موٹیویشن ملتی ہے. ایک ڈاکٹر, ایک پرسنالٹی جو لوگوں کے ذہن میں جو ہے وہ ایک ایسی پرسنالٹی ہے کہ شاید ڈاکٹر اپنے شعبے میں ہی ہوتے ہیں, اس کے علاوہ جو ہے وہ کوئی ایکسٹرا ایکٹیویٹیز جو ہے وہ نہیں کرتے. لیکن اب جو ہمارے ینگسٹر ہیں, جو ڈاکٹرز ہیں, وہ بہت سارے کام ایک ساتھ کرنے کی جو ہے وہ صلاحیت رکھتے ہیں. اور آج کی مہمان ڈاکٹر اسما علی ساہی سے مل کر آپ کو کیسا لگا, ضرور ہمیں جو ہے وہ کمنٹ
کمنٹ کیجیے گا, بتائیے گا کہ پروگرام آپ کو جو ہے وہ کیسا لگا. اسی کے ساتھ ابھی اس وقت کے لیے ڈاکٹر نبیہہ علی خان کو اجازت دیجیے, پھر ملیں گے انشاءاللہ کل سیم ٹائم سیم چینل. اللہ نگہبان.